नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम राज की बात के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आजिज़ जमाली। नाज़रीन, बड़े अफसोसनाक और करबनाक एक दो वाक़यात नज़रों से गुज़रे हैं। ऐसे वाक़यात जो दिल दहलाने वाले हैं, ऐसे वाक़यात जिनको देख के सर शर्म से झुक जाते हैं, ऐसे वाक़यात जो मज़हबी लोगों के लिए कहीं कहीं रियासत के लिए और कहीं हुकूमत, पुलिस और हुकूमती रिट के लिए चैलेंज होते हैं। ख़ास तौर पे जब बात औरत की हो और फिर औरत की इज़्ज़त नफ्स की हो, फिर औरत की तज़लील की हो, तो ज़्यादा मामला हसास बन जाता है। मैं सरसरी तौर पे उस बहादुर लड़की की बात करूंगा जिसने भारत में हिंदू इंतहा पसंदों के सामने इस्लाम ज़िंदाबाद के नारे लगाए और अपने हिजाब में रही और अपने हिजाब और अपनी जुर्रत के साथ खड़ी रही, जिसका बड़ा मीडिया में, पूरी दुनिया में इंटरनेशनली उसका बड़ा शोर है। और हम भी उस बहादुर बेटी की जुर्रत को सलाम करते हैं जिसने अपने हिम्मत और हौसले के साथ इंतहा पसंदों का मुकाबला किया और ये मीडिया का एक इंटरनेशनल इशू बना। और नकाब पहना, हिजाब पहना, किस तरह के कपड़े पहना, किस तरह का लिबास पहना, ये हर इंसान का बुनियादी हक़ है। लेकिन बहरहाल इंतहा पसंदी आप देख रहे हैं इंडिया में जिस तरह की हो रही है, छोटी छोटी बातों पे मुसलमानों को निशाना बनाना, टारगेट करना, उनके लिए एक ऐसे लग रहा है जैसे यही इनके पास इशू है। लेकिन मैं हवा की कुछ और बेटियों की बात करना चाह रहा हूँ। मैं आपको लेके जा रहा हूँ वहाँ, थोड़ा सा सिर्फ कॉम्बिनेशन आप देख लें। वहाँ तो भारत में एक बेटी, एक मुसलमान लड़की की तज़लील करने वाले हिंदू इंतहा परस्त थे। लेकिन जिस वाक़े की मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जिस वाक़े की तरफ मैं आपको लेके जाना चाह रहा हूँ, वहाँ हिंदू इंतहा पसंद नहीं थे। वहाँ मुसलमान लड़कियों की तज़लील, न सिर्फ तज़लील करना बल्कि उन पर जबर व तशद्दुद करना, बल्कि उनकी आबरू रेज़ी करना, उनके इज़्ज़तों के साथ खेलने वाले जो थे वो भी मुसलमान थे। इसी सिंध के थे। मज़ेदार बात है, सिंध के इलाके नौकोट के करीब एक गांव में ये वाक़या हुआ है। जिन बच्चियों के साथ ये ज़्यादती हुई है, ये जो लोग हैं उसी इलाके के हैं। सरेआम लड़कियों को अगवा किया गया। अगवा करने के बाद कई घंटों तक उनको बंद रखा, कुछ 26-28 घंटे तक उनसे इज्तिमाई ज़्यादती की गई। और उसके बाद इस वाक़े को, ये जो भारत का वाक़या है उससे एक दिन पहले का वाक़या है। ये जो नौकोट ज़िला मीरपुर ख़ास नौकोट का इलाका है जहाँ पे हुआ। नौकोट शहर में नहीं, नौकोट एक तारीख़ी शहर है, एक तारीख़ी किला भी है वहाँ पे, लेकिन ये नौकोट से करीब ही एक गांव का वाक़या है। जब सोशल मीडिया पे इशू बना, मुल्ज़िमान गिरफ़्तार हुए, लेकिन पुलिस ने इतनी कमज़ोरी दिखाई है कि मुल्ज़िमान जिनके नॉमिनेट किए गए, जो नामज़द मुल्ज़िमान हैं, एफ़आईआर इतनी कमज़ोर है कि मुल्ज़िमान ने अदालतों से ज़मानत भी करवा ली। मुझे तो इस बात पे भी शर्म आती है कि ऐसे लोगों को ज़मानतें कैसे मिलती हैं। ऐसे लोग जो बच्चियों के साथ, जो हवा की बेटियों के साथ, जो औरत के साथ, जो सिंध की बेटियों के साथ, जो मज़लूम औरतों के साथ तज़लील करते हैं, उनकी इज़्ज़तों के साथ खेलते हैं, उनकी आबरू रेज़ी करते हैं, उनके साथ इज्तिमाई ज़्यादती करते हैं, ऐसे लोगों को तो पकड़ के, मैं कहता हूँ वैसे तो कानूनन ये बात करना दुरुस्त नहीं है, सरेआम मारने वाली बात दुरुस्त नहीं है, लेकिन दिल कह रहा है कि जो इस तरह के वाक़यात करते हैं इनको सरेआम चौकों चौराहों पर टांगा जाए, ताकि कोई इबरत की मिसाल बने, को निशान इबरत किसी को तो बनना पड़ेगा ताकि इस तरह के वाक़यात को रोका जाए। अब इसका पस मंज़र ऐसी जमातों ने हम नोटिस लिया है, कह रहे हैं कि हुकूमत सिंध ने हम नोटिस लिया, कह रहे हैं कि अदालत का तो मैंने आपको बताया कि सिंध हाई कोर्ट ने नोटिस लिया, लेकिन होगा क्या? नोटिस होती हैं, कार्रवाइयाँ भी होती हैं, लेकिन असल इंसाफ नहीं मिलता। होना तो ये चाहिए कि ऐसे लोगों को, जितने भी लोगों को इन ख़वातीन ने नामज़द किया है,
ان کو پکڑا جائے۔ ایک اور بات بھی سامنے آئی ہے جو آپ نے میڈیا پہ سنا دوستوں سے، کہ جن ملزمان پہ، جس برادری کے ملزمان پر الزام ہے، اسی برادری کا ایک ایس آئی ہے اسی تھانے میں جو ان کو تحفظ فراہم کرتا ہے، جو کیس کو خراب کر رہا ہے۔ تو سب سے پہلے تو وہ جو ایس آئی ہے اسی برادری کا، اس کو وہاں سے کم از کم فوری طور پہ ہٹانا چاہیے اور اس کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ کم از کم یہ تو ہو سکتا ہے کہ اس کو اس لوکل جو تھانہ ہے اس سے اس کو ہٹایا جائے، یہ ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا، سول سوسائٹی کے لوگ تو آئے، لیکن اصل کام تو ریاست کا ہے، حکومت کا ہے۔ جس طرح ہم بھارت میں پوری دنیا آواز اٹھا رہی ہے، مجھے افسوس یہ ہے کہ نوکوٹ میں ہونے والے واقعے پہ آپ کو میڈیا میں اتنی بڑی تشہیر نہیں مل رہی، میڈیا پہ یہ واقعہ اس طرح نظر نہیں آ رہا۔ میں نے کہا نا کہ وہ بھارت میں ایک مسلم لڑکی کے ساتھ ہونے والا واقعہ بہت ہی افسوسناک ہے، قابل شرم ہے، قابل مذمت ہے، لیکن یہ واقعہ اس سے زیادہ قابل شرم اور قابل مذمت ہے، چونکہ یہ اسی شہر کے لوگ ہیں، اسی علاقے کے لوگ ہیں۔ بہت بڑے بڑے دعوے ہم لوگ کرتے ہیں، اسی سندھ کے لوگ ہیں، اسی سندھ دھرتی جس کے لیے شاہ عبد اللطیف بھٹائی، سندھ کے عظیم صوفی شاعر، جن کی پوری شاعری کا محور عورت ہے۔ شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی 7 ہیروز ہیں، 7 سورمیاں، 7 کے ساتھ عورت ہے۔ سسوئی ہو، ماروی ہو، جس کو ماروی کہتے ہیں، سسوئی، ماروی، سورٹھ، جتنے کردار ہیں یہ سارے کے سارے شاہ عبد اللطیف کے کردار عورتیں ہیں، خواتین ہیں۔ اسی جس نے عورت کی بہادری کو باقاعدہ، اگر سونی کو آپ پڑھیں، سونی جو تھی شادی شدہ عورت تھی، شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے اپنی شاعری میں کہا ہے کہ جو شادی شدہ عورت رات کو دریا پار کر کے اپنے دوست سے ملنے جاتی ہے، اس کی مذمت نہیں کی ہے شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے۔ آج سے 300 برس قبل بھی سندھ کے صوفیاء نے عورت کی تعریف کی ہے اور اس کی بہادری کی اور اس کے کرداروں کی۔ آج کیا ہو رہا ہے؟ اسی سندھ میں، اسی سندھ دھرتی میں، اسی تھر کی سرزمین پر، ماروی کی سرزمین، نوکوٹ بالکل تھر کے ساتھ ہی ہے، ٹھیک ہے، بالکل قریب ہے۔ تو تھر کی اسی سرزمین پر، ماروی کے اسی دیس میں آج کی عورت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ ان کو اغوا کیا جاتا ہے، ان سے اجتماعی زیادتی ہوتی ہے، سرعام ان کی عزتوں کو تار کیا جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کو نہ صرف پکڑا جائے، سخت سے سخت سزا دی جائے، نہ صرف سخت سے سخت سزا دی جائے بلکہ نشان عبرت بنایا جائے۔ آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ ای میل اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، ای میل ایڈریس، واٹس ایپ نمبر، ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور ہم کوشش کریں گے کہ اس نوکوٹ واقعے کے بارے میں مزید اپڈیٹ سے بھی اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے رہیں۔ اپنے میزبان عاجز جمالی کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔